बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेक डाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पाकिस्तान की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर बात करेंगे। जानने की कोशिश करेंगे कि जंगी महाज पर शिकस्त के बाद कब तक भारत अफगानिस्तान में मौजूद अपनी प्रॉक्सीज की मदद से पाकिस्तान के अदम इस्तेहकाम की कोशिश जारी रखेगा। काबुल दिल्ली नेक्सस किन बुनियादों पर चल रहा है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम खित्ते में बदलती हुई मजमूई सिक्योरिटी और खारजा सूरत हाल पर बात करेंगे। सवाल उठाएंगे कि मशरिक़ वस्ता में तब्दीलियाँ किस तरह पाकिस्तान को मुतासिर करेंगी और पाकिस्तान अपनी सफारतकारी और सिक्योरिटी पोजीशन की वजह से क्या किरदार अदा कर सकता है। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह शंघाई ताउन तंजीम और ब्रिक्स में भारतीय किरदार एक मगरबी प्रॉक्सी से ज़्यादा नहीं। आज हकीकत यह है कि दुनिया के सामने भारतीय किरदार और भारतीय रियासती दहशतगर्दी का ढांचा, जिसे भारत गुज़श्ता कई दहाइयों से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहा था और मगरबी ताकतें अपने मुफाद की खातिर इसे नज़रअंदाज करती थीं, आज मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो चुका है। हकीकत ये भी है कि आज दुनिया भारतीय मौक़िफ़ सुनने के लिए तैयार नहीं है। मगरबी अखबारात जो मोदी और दिल्ली के गुण गाया करते थे, आज पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दुरुस्त मान रहे हैं, जबकि भारत को हर आलमी फोरम पर अपने किरदार की वजह से शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। दुनिया जान चुकी है कि भारत एक रोग स्टेट है और नरेंद्र मोदी एक इंतहा पसंद रियासत का वज़ीर आज़म है, जो पहले अपनी लोकल सियासत की तशहीर के लिए खून की होली खेलता था। आज वो अपनी सियासत की तशहीर के लिए भारत को मुकम्मल तौर पर एक इंतहा पसंद रियासत बना चुका है। मोदी की इंतहा पसंद सोच का एक मुजाहरा आज फिर हमारे सामने उस वक्त आया जब हमें पता चला कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान सरहद पर फितना ख्वारिज की दरअंदाजी की कोशिश को नाकाम बनाते हुए 30 खारजियों को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक मारे गए दहशतगर्दों से भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। इसमें कोई शुबा नहीं कि भारतीय एजेंडा हमारे सामने है, बल्कि दुनिया पे भी वाज़े हो चुका है। मोदी ने बॉर्डर पर शिकस्त ज़रूर खाई है, लेकिन अभी मोदी की साजिशें जारी हैं, जबकि अफगान हुकूमत पाकिस्तान की अमन की कॉल्स को नज़रअंदाज करते हुए भारतीय प्रॉक्सीज़ को शेल्टर और सपोर्ट फराहम करती हुई नज़र आ रही है। आज इसी सब पे बात करने के लिए हमारे मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद खान, हु इज़ एन एक्सपर्ट ऑन डिफेंस एंड सिक्योरिटी, फॉर्मर प्रेसिडेंट नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी। थैंक यू वेरी मच जनरल साहब फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन द शो। सबसे पहले तो जनरल साहब ये फरमाइएगा कि हमने अफ़गान हुकूमत से कई बार रब्ता भी किया, अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें, कुछ एविडेंसेस भी पेश किए उनके सामने। डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो ख़ुद अफ़गानिस्तान जाते भी हैं यही बात करने के लिए, लेकिन फिर भी अफ़गानिस्तान क्या वजह है कि पाकिस्तान की जितनी भी अमन की कॉल्स दी जा रही हैं उन पर कान नहीं धर रहा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली वजह जो है वो आपने अपने इंट्रोडक्शन में खुद बयान की है, और वो ये है कि इंडिया खुलकर अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए, खुसूसन उन इलाकों में जो कि अभी तक अफगान तालिबान के मुताबिक अनगवर्नड एरियाज हैं, और वो उनको माली मुआवनत भी कर रहा है, उसको स्पॉन्सर कर रहा है, फाइनेंशियल सपोर्ट भी दे रहा है। उसके फैसिलिटेटर्स पाकिस्तान में भी है, स्लीपर सेल्स हैं उसके, सिंपथाइजर भी है। ना सिर्फ फितना खवारिज को, BLA को भी इंडिया खुलकर सपोर्ट कर रहा है, और उनकी इस सपोर्ट की डिफरेंट वजूहात हैं। KP में जो हमले हो रहे हैं TTP की तरफ से या ISIS की तरफ से, वो ओवरऑल KP में जो कि फ्रंट लाइन एक स्टेट है, पंजाब में और दूसरे इलाकों में दहशत फैला रहा है, पाकिस्तान में अनस्टेबिलिटी फैला रहा है, और उसकी कोशिश ये है कि पाकिस्तान इस वक्त जो ट्रेमेंडस इकोनॉमिक और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के फेज से गुजर रहा है, उसको वो डिस्टर्ब करे। इसी तरह बलूचिस्तान में BLA और उसके जो एफिलिएट्स हैं, वहाँ पे ये उसका एक स्टेटेड ऑब्जेक्टिव है कि ईरान और अफगानिस्तान की सरजमीन को मिसयूज करते हुए CPEC को नाकाम बनाएगा, और वहाँ पे दूसरे जो मेजर इकोनॉमिक प्रोजेक्ट्स हैं, रिकोडिक
ऑयल एंड गैस के प्रोजेक्ट्स हैं, उनको भी वो सबोटाज करेगा। पाकिस्तान को मालूम है कि ये कौन कर रहा है, और उस पाकिस्तान ने तमाम ऑप्शन जो है अपने सामने रखे हुए हैं। फिलहाल वो बड़े नज़्म ज़ब्त से काम ले रहा है और एक रेस्ट्रेंट दुनिया को शो कर रहा है, बिकॉज पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट है। और इस वक्त आप देख रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत बोथ द टीटीपी और बीएलए को शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है, और कोई मेजर टारगेट्स जो है उन्होंने उसको सबोटाज करने की कोशिश की, लेकिन उनको कामयाब नहीं हुई। साथ साथ मैं जरूरी समझता हूँ कि देखें, अफगान तालिबान ने कई दफा, आपने सही कहा कि वादे भी किए हैं, और लेकिन वो एक एक्शनेबल या टेंजेबल उनके रवैये में कोई चेंज नजर नहीं आ रहा। और अब आपने ये भी देखा होगा कि आज रशिया ने गवर्नमेंट को रिकग्नाइज किया। हम समझते हैं कि इस रिकग्निशन से रशिया अपना असर रसूख इस्तेमाल करेगा तालिबान के ऊपर, और उसको न सिर्फ आईसिस को रोकेगा, उसको खत्म करवाएगा अफगानिस्तान से। टीपी और बीएलए को जहां जहां पे भी अफगान गवर्नमेंट सरकारी तौर पर अगर उनको सपोर्ट कर रहे हैं तो उससे भी रोकेगा। और इस एक और फैक्टर ये भी है कि अभी देखिए चाइना और रशिया के जो इंटरेस्ट है वो अलाइंड है, और आपने ये भी देखा होगा कि पाकिस्तान और चाइना ने तो पिछले दिनों बड़ा खुलकर जो है बीजिंग में मुलाकात हुई थी, और सीपेक को अफगानिस्तान तक और फर्दर जो साउथ एशियन स्टेट्स हैं उसको एक्सटेंड करने की बात की थी। तो हम उम्मीद करते हैं कि इन तमाम जो है चीज़ों से दहशत, मैं अभी यही आपसे सवाल करने लगी थी। दोनों अहम ममालिक, ऑब्वियसली रशिया हैज़ बिकम द फर्स्ट कंट्री टू रिकग्नाइज अफगान हुकूमत, फिर दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं जो आपने खुद हवाला दिया बीजिंग में मुलाकात का, सीपेक को एक्सटेंड किया जा रहा है अफ़गानिस्तान तक, कि इज़ इट गोइंग टू मेक एनी डिफरेंस? क्योंकि मुझे वो 15-16 साल पहले जो अजय डोवाल की एक वीडियो सामने आई थी जिसमें उसने बताया था कि किस तरीके से वो अफ़गानिस्तान में लोगों को इस्तेमाल करता है, कि वो उसने कहा कि जी दे आर मर्सनरीज़, पैसे ज़्यादा लगाएंगे, किराए के कातिल आपको मिल जाएंगे। वो सिलसिला किस हद तक कंट्रोल करेगी खुद अफ़गान हुकूमत? क्योंकि अगर वहाँ स्टेबिलिटी नहीं आती, अमन नहीं होगा, सो डेफिनेटली चाइना भी सीपेक पे आगे नहीं बढ़ेगा। एग्जैक्टली ये उनको समझने की ज़रूरत है। देखिए चंद हफ्ते पहले वहाँ पे उनके एक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के बड़े सीनियर ऑफिशियल ने ये फतवा रिपीट किया था अफगानिस्तान के अमीर का, कि अफगानिस्तान से बाहर अगर कोई लोग जाते हैं दूसरे ममालिक पे हमला करने के लिए तो ये जिहाद नहीं है। तो जाहिर बात है फिर ये एक फितना हो गया, और उनको चाहिए कि ये इस फतवे को इम्प्लीमेंट करें। और इसमें मेरे ख्याल में जो हमारी रिलीजियस लीडरशिप है पाकिस्तान की, जिनके कोई माजी में लॉन्ग रेंजिंग उनके साथ ताल्लुकात थे, उनको भी अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करना चाहिए और इस फितने को रोकना चाहिए। वरना एज आई सेड अर्लियर, एज अ लास्ट रिजॉर्ट पाकिस्तान विल बी फोर्स्ड कि जहाँ जहाँ पे इनके सेफ हेवन्स हैं, स्पॉन्सर्स हैं, फाइनेंसर्स हैं, उनके खिलाफ काइनेटिक एक्शन लिया जाए। बिल्कुल ठीक। अच्छा, एक और चीज़, ऑब्वियसली जब हम अफ़गानिस्तान की बात करते हैं, उनकी सरज़मीन इंडिया किस तरीके से इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन अदरवाइज़ भी देखा जाए जो इंडिया को पाकिस्तान से जंग हारने के बाद दुनिया भर से हज़ीमत का सामना करना पड़ रहा है। ब्रिक्स की बात कर लें, वहाँ पे ऑब्वियसली चाइना और रशिया, उनके ज़ेर असर जितनी भी तंजीम है, SCO हो, ब्रिक्स हो, वहाँ वो चाहते हैं कि इंडिया जो है वो दूरी इख्तियार कर ले, इंडिया को निकालने की भी वहाँ से कोशिश हो रही है। क्या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कौन कौन से नए किस्म के, आप कह लीजिए कि चैलेंजेस आ सकते हैं अगर इंडिया अपनी साजिशें मज़ीद बढ़ाता है? मिसाल के तौर पे एक हमने डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन उनकी देख ली है जो उन्होंने अपने सहाफ़ियों के ज़रिए अमेरिका से शुरू कराई कि जी पाकिस्तान वो मिसाइल्स बना रहा है जो अमेरिका को हिट कर सकते हैं। सो इस किस्म के कौन कौन सी और साजिशें पाकिस्तान सामना कर सकता है भारत की तरफ से? देखिए इस वक्त तो जो सबसे बड़ी साजिश है
वो इंडस वाटर ट्रीटी की जो ठीक। होल्डिंग इट इन अबेंस है, और उसके मुताबिक पाकिस्तान ने पॉलिटिकल मेजर लिए हैं, और वहाँ पे इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में वहाँ पे इंडिया के जो 2 डैम्स हैं जो कि कंट्रोवर्शियल थे, उसके ऊपर पाकिस्तान को बड़ा फेवरेबल रिस्पांस मिला है, और मैं समझता हूँ कि उसकी वजह से इंडिया के ऊपर भी बड़ा प्रेशर बनेगा। साथ साथ इंटरनेशनल कम्युनिटी में, जिसमें स्पेसिफिकली चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स और बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज जो हैं, वो उन्होंने बड़ा क्लियरली बताया कि ये इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस को अगर वो वायलेट करेगा तो इंडिया, जिस तरह आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि सारी दुनिया उसको एक रोक स्टेट कहेगी, समझेगी। वैसे भी उसकी रेपुटेशन बहुत खराब हो चुकी है, क्योंकि उसने यूनाइटेड स्टेट्स में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, दूसरे ममालिक को वहाँ पे बेगुनाह सिखों को निशाना बनाया है। पाकिस्तान में भी इस तरह की दहशतगर्दी कर रहा है। तो मेरे ख्याल में एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी उसके ऊपर प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ेगा, और वो कुछ ना कुछ बैक ऑफ करेगा। अभी परसों ही जयशंकर साहब वहाँ पे डीसी में उन्होंने एक बयान दिया जिसमें लिटरली उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि जो सीज फायर थी वो यूएस मीडिएशन से, यूएस आर्बिट्रेशन से वो बंद हुई है। तो पहली दफा उन्होंने ये एक स्टेटमेंट दिया है, जो कि अभी इंडियन गवर्नमेंट की जो है या उनकी प्राइम मिनिस्टर की, वो तो उनका झूठा पहले बयान था, अब उन्होंने ये बात की है। देखते हैं कि कब उसको वो रिट्रैक्ट करते हैं। अच्छा, साथ साथ देखिए एक जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स है हमारे नेबरहुड में, वो ये है कि ईरान और इजराइल का जो सीज फायर है वो अभी तक जो है बड़ा डेलिकेट है, और हम उम्मीद करते हैं कि इजराइल या यूएस ऐसे कोई एक्शन नहीं लेगा जिससे ईरान डिस्टेबल हो जाए, क्योंकि ईरान अगर डिस्टेबल होता है तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, पूरा एशिया जो है और मिडिल ईस्ट, वो सारे के सारे डिस्टेबलाइज हो गए, और उसकी के ऊपर जो हमारी सिक्योरिटी सिचुएशन है वो भी बड़ी सीरियसली इफेक्ट होगी। आपने अभी जिस तरीके से जिक्र किया कि जयशंकर ने पहली दफ़ा तस्लीम किया, मे बी वो थोड़ा इफेक्ट था ऑन बीइंग ऑन यूएस सॉइल, अदरवाइज इंडिया के अंदर तो जितने स्टेटमेंट्स आए दे हैव बीन लाइंग थ्रू देयर टीथ। ये बताइएगा कि एक और चीज़ मीडिएशन का जिस पे ऑफ़र की प्रेसिडेंट ट्रंप ने, वो कश्मीर का मसला है, क्योंकि सबको समझ आ रही है कि उसके हल के बगैर ये दोनों ममालिक अमन से नहीं रह सकते हैं। बट भारत ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं वो कश्मीर पे बात नहीं करना चाहता। कश्मीर को वो कहता है कि जी इंटरनल मामला है, टेररिज्म को सामने लाता है और उसको एक्सटर्नलाइज करता है। सो आपको लगता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप की इस मामले पे भी कोई मीडिएशन कोई रंग दिखा सकती है, उसका कोई मंतकी अंजाम हो सकता है? देखिए, सारी दुनिया में, इस नॉट सिर्फ यूनाइटेड नेशन में आर्बिट्रेशन होती है, लेकिन आप देखें कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जितने भी बड़े बड़े वहाँ पे प्रोजेक्ट होते हैं, रिकोडिक है या दूसरे, हर एक में आर्बिट्रेशन क्लॉज होती है। और आर्बिट्रेशन कौन करता है? ऐसे लोग करते हैं जो कि दोनों ममालिक को मंजूर हो, और ये आर्बिट्रेशन चाहे वो बायलैटरल हो चाहे ट्रायलैटरल हो, ये मेरे ख्याल में कि इंडिया के गवर्नमेंट को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन को नहीं एक्सेप्ट करता, जो कि मैं समझता हूँ उसका एक बेहतरीन हल है, और वो शायद इंडिया और पाकिस्तान दोनों के अवाम को पॉलिटिकली भी मेरे ख्याल में वो एक्सेप्टेबल होगा। लेकिन अगर उसको एक्सेप्टेबल नहीं है तो उसको आर्बिट्रेशन को एक्सेप्ट करना चाहिए, और यूनाइटेड स्टेट्स कैन बी एक्चुअली द बेस्ट आर्बिट्रेटर इन दिस सिचुएशन, क्योंकि उसको एहसास है कि अगर इंडिया और पाकिस्तान इस तरह की उनकी कॉन्फ्लिक्ट जारी रहेगी तो वो देखें, वो ट्रम्प साहब वो एक बिजनेसमैन है, और एंड ऑब्वियसली उनके इकोनॉमिकल स्टेक्स इंडिया के अंदर मौजूद हैं, तो वो चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द इस मसले को हल कर लें। राइट, जनरल रज़ा मोहम्मद खान, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। आज ये कहना दुरुस्त होगा कि अ न्यू एरा ऑफ वॉर्स हैज़ बिगन। हम अगर देखें तो हमें हर तरफ बुहरानी सूरत हाल दिखाई देती है, चाहे मशरक़ वुस्ता हो या यूरोप या जनूबी एशिया, हर तरफ कशीदगी दिखाई दे रही है।
गुज़श्ता 3 साल से रूस यूक्रेन एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं, जहां अमरीका समेत यूरोपीय ममालिक बाकायदा जंग में हिस्सादार हैं और यूक्रेन को खुलकर मदद फराहम कर रहे हैं। इजराइल गुज़श्ता 20 माह से मशरिक़ वस्ता के 5 ममालिक पर हमलावर है। इजराइल ईरान के माबैन 12 दिन जारी रहने वाली जंग भी हम देख चुके हैं, जिसके नतीजे में अमरीका भी ईरान पर बराह रास्त हमलावर हुआ। और अब अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है कि अगर ईरान ने जौहरी प्रोग्राम का आगाज़ किया तो अमरीका फिर ईरान पर हमला करेगा। पाकिस्तान भारत के दरमियान 3.5 दिन जारी रहने वाली जंगी सूरत हाल दीगर जंगों से मुख्तलिफ नहीं। दोनों ममालिक न्यूक्लियर जंग के दहाने तक पहुंचकर वापस आए हैं। मशरिक़ वस्ता में इजराइल बड़ी ताकत के रूप में दिखाई दे रहा है, जबकि मशरिक़ वस्ता की कमज़ोर रियासतें इजराइल की बालादस्ती कबूल कर रही हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल शाम की सूरत में हमारे सामने है। सफारतकारी नाकाम दिखाई दे रही है, जबकि जंगी कार्रवाई को पहले ऑप्शन के तौर पर देखा जा रहा है। आज इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के साबिक मुस्तकिल मंदूब एम्बेसडर मसूद खान। बहुत बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन द शो। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि कहा जाता है व्हेन डिप्लोमेसी फेल्स वॉर बिगिंस, और इस वक्त हमें मुख्तलिफ जंगें कई सूरतों में नज़र आ रही हैं, मज़ीद बढ़ने के भी खदशात हैं। सो आपसे पहला सवाल तो ये है कि यहाँ पर डिप्लोमेसी सफारतकारी कब, कहाँ और कैसे नाकाम हुई? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ये मौका देने का, और दूसरा मैं ये कहूँगा कि आपने जो अपने तारुफ में आलमी मंजरनामे और आलमी निज़ाम की बहुत ही मौसर अंदाज में नक्शा कशी की है, और उसमें आपने वाज़े किया है जो भी आपने मिसालें दी हैं कि इस वक्त जो है दुनिया का निज़ाम टूटा फूटा है और उसमें शिकस्त व रिख्त नज़र आ रही है, लेकिन ये है कि कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ आप मुड़ें और वहाँ सफारतकारी नज़र आ रही हो। सफारतकारी है लेकिन उसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ वॉर के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है मुख्तलिफ जगहों पे, और कहीं कहीं कामयाबियाँ नज़र आ रही हैं, लेकिन ये है कि उनकी रफ्तार बहुत सुस्त है। तो अभी ये देखिए कि जो आपने ख़ुद इसका पूरे आलमी मंजरनामे का अहाता कर लिया, तो वहाँ अगर हम वापस लौटें तो सबसे ज़्यादा जो चैलेंज है इस वक्त गज़ा में है। यानी ये पिछले 48 घंटे में तकरीबन 350 लोग मारे गए हैं, और उसके बाद ये जो गज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन है, इसके लिए जो लोग वहाँ आते हैं मदद हासिल करने के लिए, उनमें भी 600 हलाकतें हो चुकी हैं। तो कहने का मतलब ये, और उनकी मदद के लिए कोई नहीं आ रहा। यानी जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है वो भी एक किस्म का इंस्ट्रूमेंट ऑफ वॉर बन गया है। तो इसलिए ये निज़ाम टूटा हुआ है। लेकिन अभी जो आपने बताया मशरिक़ वस्ता के हवाले से, तो वहाँ इस वक्त बहस बहुत ज़ोर इख्तियार कर गई है कि अब्राहम अकॉर्ड्स को वसीतर किया जाए, उसमें शाम को और लबनान को शामिल किया जाए। कुछ का आसाराई जो है वो अज़रबैजान के बारे में भी हो रही है, ताकि जो इसराइल है और अरब अक़वाम इनके दरमियान अमन और सलामती कायम की जाए, और उसके बाद ये समझते हैं कि सफारतकारी की फतह होगी। ये गज़ा से ही चलें आगाज़ करते हैं। अभी आपने ख़ुद हवाला दिया कि अब्राहम अकॉर्ड्स का बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा है, और ख़ुद जो इज़राइली अखबारात हैं वो इनफैक्ट इस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं। उनके जो एनालिसिस हैं टाइम्स ऑफ इज़राइल में देखें तो वो खुलेआम आपको बता, सीरिया से इकोनॉमिक सैंक्शंस अपलिफ्ट कर ली गई हैं, सो बदले में वो हमें एक्सेप्ट भी करेंगे, हमारे उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस बड़े अच्छे होने जा रहे हैं। ये मुझे बताइए कि इसी किस्म की ख़बरें कुछ और इज़राइली अखबारात का हवाला दे के मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी हमास के साथ भी मामला तय हो गए हैं, वो हमारे इज़राइली अरगमालियों को भी रिहा कर देंगे, गज़ा का कंट्रोल जो है वो 4 अरब ममालिक संभालेंगे, फिर वेस्ट बैंक जो है वो इज़राइल के हिस्से में चला जाएगा। एक तरीके से सेलिब्रेट किया जा रहा है इसको एज़ फार एज़ इज़राइली मीडिया इज़ कंसर्न्ड। आपको लगता है कि इन तमाम चीज़ों से, इज़राइल को एक्सेप्ट करते रहने से, इज़राइल के साथ ताल्लुकात अच्छे बनाने से, जो मशरिक़ वस्ता की इस वक्त कमज़ोर रियासतें करती नज़र आ रही हैं, फ़लस्तीन के मसले का हल निकल आएगा? देखिए, पहले मैं ये जाता हूँ शाम के ऊपर, और शाम में ये मैं आपको बताऊँ कि जो अहमद अल-शरा हैं उनके सदर, ये एक ज़माने में एक ऐसी तंजीम का हिस्सा थे जिसके ऊपर अमेरिका ने पाबंदियाँ लगाई हुई थी, तमाम मगरबी ममालिक ने पाबंदियाँ लगाई हुई थी, लेकिन और उनकी उस तंजीम को दहशतगर्द तंजीम समझा जाता था। लेकिन अब उनको मेन स्ट्रीम में ले आए हैं, और उनके और इसराइल के मुज़ाकरात चल रहे हैं, और उसमें जो है कुछ 2-3 रुकावटें हैं इन मामलात को हल करने के लिए। एक तो ये है कि
جو ہے ان کے تعلقات جو ہے شام کے ترکی کے ساتھ بھی ہیں، اور ترکی کا بھی اس ملک میں اثر و رسوخ ہے۔ دوسرا جو ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ وہاں ایک کرد ملیشیا ہے ان کی جو شمالی علاقوں، تو اسے امریکہ کی حمایت حاصل ہے۔ یعنی میں یہ صرف بتانا چاہتا ہوں کہ کتنا الجھا ہوا سیناریو ہے یہاں۔ اب چلتے ہیں ہم جو آپ کے بنیادی سوال کی طرف، تو اس میں یہ ہے کہ مجھے یہ مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، کیونکہ حماس کی طرف سے یہ شرط ہے کہ یہ جنگ بندی جس کی صدر ٹرمپ نے تجویز دی ہے اور جس کی اسرائیل تائید کر رہا ہے، یہ مستقل جنگ بندی ہونی چاہیے، اور یہ جو ہے عارضی جنگ بندی نہیں ہونی چاہیے کہ جی ان ہاسٹیجز ہیں وہ واپس آئیں، جب وہ واپس آ جائیں تو اس کے بعد اسرائیل کے حملے دوبارہ سے شروع ہو جائیں۔ تو یہ اہل غزہ کے لیے یہ کوئی اس میں ریلیف نہیں ہوگا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں کوئی بہت سے نکات چھپے ہوئے ہیں۔ اس میں اہم ترین ملک جس کا ذکر نہیں ہو رہا آج کل وہ سعودی عرب ہے۔ اگر سعودی عرب ہاں کہے گا تو تب جو ہے صحیح معنوں میں اور مؤثر انداز میں پورے کا پورا جو ابراہیم اکارڈز کا انیشیٹو ہے یہ کامیاب ہوگا۔ اس میں یہ بتاؤں کہ کیا چیزیں ہیں جو راہ میں رکاوٹ ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر آپ ایک فلسطینی ریاست بناتے ہیں، خود مختار فلسطینی ریاست بناتے ہیں، اگر کا لفظ میں نے استعمال کیا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کی یہ جو دو جگہیں ہیں، ایک جو آکوپائڈ پیلسٹینین ٹیریٹری ہے اور دوسرا جو غزہ، ان میں کوئی نہ کوئی رابطہ ہونا چاہیے۔ زمینی رابطہ ان پہلے سے کاٹا ہوا ہے کیونکہ درمیان میں اسرائیل کی سرزمین ہے۔ اور دوسری چیز جو ہے وہ یہ کہ کیا ان کو خود مختاری دی جا رہی ہے یا نہیں دی جا رہی۔ اس میں بھی یہ ہے کہ خود مختاری کے یا ایک ریاست کے، فلسطینی ریاست کے ماضی میں کئی وعدے ہوئے ہیں، سن 90 کی دہائی میں ہوئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وعدے وعید ہوتے رہے۔ اس مرتبہ سعودی عرب اس بات پہ اصرار کر رہا ہے کہ آپ کوئی ٹائم ٹیبل دیں، کوئی حتمی تاریخ دیں جب یہ فلسطینی ریاست بن جائے، اور دو ریاستی فارمولہ جو ہے اسے سب لوگ اسے سپورٹ کریں۔ اچھا، اس میں صرف میں یہ کہوں گا تھوڑا سا ایک باریک نقطہ یہ ہے کہ اگر اس کی وکالت صدر ٹرمپ کر رہے ہیں اس جنگ بندی کی، اور اسرائیل کے اوپر ان کا اثر و رسوخ ہے، اور اسرائیل کی بات بھی جو واشنگٹن میں مانی جاتی ہے، تو اس میں یہ ہوگا کہ انہیں غزہ کے لوگوں کا ضامن بننا پڑے گا۔ یعنی جنگ بندی جب ہو تو مستقل ہو اور ان کے اوپر دوبارہ سے فوج کشی نہ شروع کی جائے۔ تو یہ کچھ وہ الجھے ہوئے عوامر ہیں جن کے اوپر اچھا، لیکن آپ نے بالکل درست کہا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اگر ان کو پھر یہ ضمانت دینی پڑے گی، لیکن کیا اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ یا ان کی کسی بھی بات پہ یقین کیا جا سکتا ہے؟ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہم دیکھ رہے ہیں بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پہ بہت سارے عرب ممالک نے یہ بات کی اس وقت بھی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی وہ شخصیت ہے جنہوں نے ضمانت دی تھی ایران اور یو ایس کے ٹاکس کے درمیان کہ جی کوئی حملہ نہیں ہوگا جب تک مذاکرات ہمارے ختم نہیں ہو جاتے۔ پھر اسرائیل نے اوبیسلی 6 راؤنڈ چل رہا تھا ان کے ڈائلاگ کا، اور اس سے 2 دن پہلے حملہ کر دیا، امریکہ بھی بیچ میں کود گیا۔ سو ایران کو بھی سامنے رکھتے ہوئے معاملات کہیں سنبھل نہیں رہے ہیں۔ اسرائیل کے اندر جو ان کی جو وار کیبنٹ ہے، جو وار مانگرز بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے جو سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ حملہ کریں گے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی لگتا ہے کہیں اس وجہ سے غصے میں آ رہے ہیں کیونکہ ان کی اپنی جو انٹیلیجنس رپورٹس آ رہی ہیں ان کے امریکی اداروں کی، وہ یہ بتاتی ہیں کہ کوئی ہدف حاصل نہیں کیا ہے ایران پہ بمباری کر کے۔ سو آپ کو لگتا ہے کہ ایک اور اٹیک کی طرف وہاں بڑھا جا رہا ہے؟ جی، یہ ممکن ہے، مطلب ایران کے اوپر بھی حملہ ہو سکتا ہے، اور جو آپ نے پہلا نقطہ اٹھایا کہ صدر ٹرمپ کی تبدیل بھی ہو سکتی ہے، اور مشرق وسطیٰ میں ہمیں جو ہے کوئی مستقل امن کے آثار نظر نہیں آ رہے، لیکن ان کی ترجیحات میں ایک چیز یہ ہے کہ ابراہیم اکارڈ کے لیے وہ اسرائیل کو مجبور کر سکتے ہیں کہ ان کی چند باتیں سنیں۔ ان کی جو میگا کنسٹیٹوئنسی ہے یا امریکہ فرسٹ کنسٹیٹوئنسی ہے، وہ بھی اس سلسلے میں ان کا ساتھ دے گی۔ تو یہ امید کی ایک چھوٹی سی کرن ہے، ورنہ یہ ہے کہ آپ نے صحیح کہا کہ صدر ٹرمپ جو ہے وہ اپنا نقطۂ نظر، اپنی پالیسی تبدیل کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات تو ایک ہی دن میں 2 مرتبہ تبدیل جاتی ہے، تو اس لیے یہ ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ یہ جو عالمی نظام کا ہم ماتم کر رہے تھے کہ بکھر گیا، اس کا شیرازہ بکھر گیا ہے، تو اس کا جو شکار ہیں، ظلم و ستم کا جو شکار ہیں، وہ غزہ کے لوگ ہیں۔ بالکل آپ سوچئے کہ یہ اتنے مہینوں سے 20 مہینوں سے یہ جنگ جاری ہے، اور ان کے لیے کچھ جگہ نہیں ہے جہاں وہ جا سکیں۔ اب جب ان کے اوپر حملے ہوتے ہیں تو
یہ جب وہ اسرائیل ایران جنگ ہو رہی تھی تو اس وقت بھی ان کے اوپر تقریباً 1,000 لوگ مار دیے گئے تھے اس جنگ کے درپردہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا ایک انسانیت کے سامنے، عالم انسانیت کے سامنے ایک بہت بڑا سوال ہے. ہم جو اس مشرق وسطیٰ میں لوگ رہتے ہیں، جی یہ سارے ابراہیم ریلیجن یا ابراہیمک فیتھ کے ماننے والے ہیں، لیکن ان کے ماننے والے لوگ جو ہیں وہ اسے بری طریقے سے اس چکے میں پس رہے ہیں اور قتل ہو رہے ہیں. تو یہ بھی ایک ارجنسی ہے کہ کسی طریقے سے اس قتل و غارت کو ختم کیا جائے. میں اس میں ایک اور جو میں نے پہلی ایک کرن کی طرف اشارہ جی کیا، امید دوسری یہ ہے کہ سعودی عرب بھی ضمانت چاہے گا، کیونکہ ابراہم اکارڈز میں سب سے بڑی فتح جو ہوگی وہ سعودی عرب کا شامل ہونا ہوگا. اگر سعودی عرب شامل ہوتا تو وہ ضمانتیں چاہے گا. ایک 2 ریاستی فارمولہ قبول کیا جائے، اس کے علاوہ ساتھ ساتھ اس کے یہ بھی ہو کہ سعودی عرب کے اپنے مطالبے بھی، مثال کے طور پر انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں بھی اسلحہ و بارود دیا جائے بھاری مقدار میں. اور دوسرا یہ کہ وہ ان کی ایک اور شرط بھی ہے جو خفیہ ہی رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ایران کے پاس نیوکلیئر اسلحہ ہے یا جوہری صلاحیت ہے ہتھیار بنانے کی، تو ان کے پاس بھی ایسی صلاحیت ہونی چاہیے. دوسرے ممالک بھی امیدوار ہیں، امارات ہیں، مصر ہے. تو اس پورے گورکھ دھندے میں ہمیں جو ہے بین الاقوامی قانون نظر نہیں آ رہا، جنیوا کنونشنز نظر نہیں آ رہے. بالکل. تو یہ صورتحال بڑی جو آپ نے تشویشناک بڑا ہے. زبردست ایک نقطہ ریز کیا کہ جس طریقے سے تمام ہی ممالک کی جو اسلحے کی اور ڈیفنس کی جو ضروریات اور مطالبے ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جدید ترین اسلحہ ہونا چاہیے، جدید ترین ٹیکنالوجی ہونی چاہیے، جوہری پروگرام جو ہیں وہ ہمارے پاس ہونے چاہیے، اور جن کی ڈیفنس انڈسٹریاں فیکٹریاں چل رہی ہیں وہ چل رہی ہیں، وہ بزنس بھی کر رہی ہیں. سو کہیں سے یہ ایسی کوئی اچھی شنید جو ہے وہ یہاں سے نہیں ملتی ہے. جس طریقے سے دنیا جو ہے وہ اسلحے کی طرف جا رہی ہے، یورپ میں بھی خاص طور سے امریکہ کے پیچھے ہٹ جانے کے بعد وہ بھی اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، امریکہ کے اوپر ریلائنس جو ہے وہ کم کرنا چاہتے ہیں. بہرحال ایک آخری سوال پاکستان کے حوالے سے خاص طور پہ، اب ہم ایک طرف دیکھتے ہیں ایران جہاں پہ یہ حالات ہیں، کسی بھی ٹائم وہاں دوبارہ حملہ ہو سکتا ہے، ایک اور جنگ شروع ہو سکتی ہے. دوسری طرف انڈیا ہے جس کے ساتھ ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک جنگ لڑی ہے. اب وہ مختلف اور سازشوں سے پاکستان پہ حملہ آور ہے. کہیں ڈس انفارمیشن کیمپین ہے جو شروع دن سے چلتی آ رہی ہے، اس میں تیزی آ گئی ہے. پھر افغانستان کی سرزمین کو استعمال کیا جاتا ہے تو پاکستان گھرا ہوا ہے. اگر آپ اوبویسلی ہم پاکستان کی جب اسٹریٹیجک لوکیشن کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے آپشنز کیا ہیں اس ساری صورتحال میں؟ دیکھیے، ایک تو پاکستان کو تیار رہنا چاہیے ہندوستان کے حملے کے لیے، کیونکہ ان کو ذلت آمیز شکست ہوئی اور اس کے بعد وہ تہیہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اوپر دوبارہ حملہ کریں گے. ہی جو ہے میرا خیال پچھلے 24 گھنٹوں میں ان کی ڈپٹی چیف آف آرمی اسٹاف نے یہ بیان دیا ہے کہ پاکستان کے ذریعے چین جو ہے اپنا اسلحہ جو ٹیسٹ کر رہا ہے یا اپنے ڈیفنس پلیٹ فارمز ٹیسٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جب پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جنگ تھی تو پاکستان کے پاس جو ہندوستان کی اپنی ڈپلائمنٹس تھی ان کی لائیو ویکٹر پوزیشنز معلوم تھی، اور وہ چین نے جو ہے پاکستان کے ساتھ شیئر کی. تو ایک تو یہ اسپیکٹ ہے. دوسرا یہ نہیں، ہمیں جنگ کے لیے تیار ہونا چاہیے. دوسرے یہ ہے کہ اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ساری جو ہندوستان کی دہشت گردی ہے پاکستان میں ابھی جاری ہے. مطلب وہ تحریک طالبان پاکستان کے ذریعے کروا رہے ہوں یا ان کی پراکسیز جو ہیں وہ ایران میں جو موجود تھی، اور ان میں ان کا جو نیٹ ورک ہے وہ پاکستان کو نشانہ بنا رہا ہے. تو یہ دوسرا پاکستان کے لیے چیلنج ہے. تیسرا چیلنج جو ہے اس میں یہ ہے کہ ہم کس طریقے سے اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کریں، کیونکہ دنیا نے پاکستان کی طرف نظر موڑی ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ علاقہ اس قابل ہے کہ یہاں سرمایہ کاری کی جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پاکستان کے لیے اگرچہ بہت سے چیلنجز ہیں، ایک سنہری موقع بھی ہے، اور اس کی جو ہے امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات بحال ہوئے ہیں، بہتر ہوئے ہیں، اور ہندوستان کے لیے قابل برداشت نہیں ہے کہ اسے پاکستان اور ہندوستان کو ایک دوسرے کے برابر کر دیا جائے، مساوی کر دیا جائے. تو لیکن ہمیں ایک موقع بھی ملا ہے، ایک اپرچونٹی ملی ہے، تو اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے تاکہ پاکستان کو ہم مضبوط سے مضبوط تر کریں. حال ہی میں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارے روس کے ساتھ بھی تعلقات مضبوط ہوئے ہیں. ابھی جو شانگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ہے اس کی سائیڈ لائنز پہ جو
ہمارے وزیر جب روسی ہم منصب سے بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم ریل اور روڈ لنک جو ہے اس کو قائم کریں گے. اسی طریقے سے جو مغربی تجزیہ نگار ہیں معاشی امور کے اوپر اور مالیاتی امور کے اوپر، انہوں نے بھی پاکستان کی طرف اشارہ کیا کہ وہ جگہ ہے جہاں آپ سرمایہ کاری کر سکتے ہیں. تو جنگی تیاری کے ساتھ ساتھ اس طریقے سے معاشی میدان میں بھی سبقت لے جانے کے لیے ہمیں منصوبہ تیار رہنا چاہیے. اور یہ جو جنگ والی صورتحال تھی، دس شوڈ آلسو بی لکڈ ایٹ اے بلیسنگ ان ڈسگائز. ایمبیسڈر مسعود خان، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر، اسٹے ٹیونڈ. مودی کی نفرت اور انتہا پسندی کی سیاست بھارت کو مکمل سفارتی تنہائی کی طرف دھکیل چکی ہے. مغربی ممالک بھارت کی دوغلی پالیسیز کو مزید برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بھارت کے ہمسایہ ممالک مودی کی حقیقت کو جان چکے ہیں. سب دہلی کے شرط سے پناہ مانگتے ہیں اور سب کا کہنا ہے کہ تعلقات کی تلخی ہی ہمارے لیے بہتر ہے. خطے کی بڑی طاقتوں کی بات کی جائے تو بھارت چین کے ساتھ اب روس سے بھی دور ہو چکا ہے. گزشتہ ہفتے ہم نے شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں ہونے والی کہانی آپ کو بتائی تھی اور بتایا تھا کہ کیسے بھارت کے علاوہ تمام کے تمام 9 ممالک جن میں روس، چین اور ایران بھی شامل تھے، انہوں نے کس طرح پہلگام فالس فلیگ آپریشن کو دہشت گردی ماننے سے انکار کرتے ہوئے دوری اختیار کی اور مشترکہ اعلامیے میں بھارتی موقف کو شامل کرنے کی درخواست کو بھی رد کر دیا. آج کے ایڈیٹوریل میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح روس اور چین کی سربراہی میں چلنے والے دوسرے اہم گروپ برکس میں بھی بھارت کا حال کچھ اچھا نہیں ہے. برکس کا نام 5 فاؤنڈر ممالک کے نام کے پہلے حرف لے کر بنایا گیا. 5 فاؤنڈر ممالک میں برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا اینڈ ساؤتھ افریقہ شامل ہیں. تنظیم کے فاؤنڈر ممبرز کے علاوہ گروپ کو توسیع دیتے ہوئے دیگر ممالک کو بھی گروپ میں شامل کیا گیا، لیکن ان کو زیادہ اثر و رسوخ والا کردار نہیں دیا گیا. تنظیم کا بنیادی مقصد مغربی معاشی گروپ G7 کے مد مقابل ایک ایسے گروپ کی تشکیل تھی جس کے تحت تمام رکن ممالک مغرب کی استحصالی معاشی پالیسیز کا بہتر طور پر مقابلہ کر سکیں اور اپنی معیشت کو مغربی دباؤ کے بغیر چلا سکیں. لیکن ویسا نہ ہو سکا جیسا چین اور روس کی خواہش تھی. جس طرح دہلی نے ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کے موقع پر شنگھائی تعاون تنظیم کی اجتماعی طاقت کو کمزور کرنے کی کوشش کی، اسی طرح بھارت برکس کی اجتماعی پوزیشن کو کمزور بنانے کا موجد بھی بن رہا ہے. آج برکس کے دیگر رکن ممالک بھارت کو تنظیم میں امریکہ اور مغرب کے ایجنٹ کے طور پر دیکھ رہے ہیں. تنظیم کا قیام جب ہوا تھا تو سب ممالک کا خیال تھا کہ بھارت اپنی معاشی پالیسیز کو مغرب اور خاص طور پر امریکہ کے اثر و رسوخ میں آئے بغیر چلانے کی اہلیت رکھتا ہے. لیکن وقت نے بتایا کہ بھارت تنظیم کا فاؤنڈر رکن ہونے کے باوجود تنظیم کی پالیسیز کے ساتھ نہیں چل رہا. بھارت برکس کا بھی حصہ رہنا چاہتا ہے اور G7 میں اپنی انٹری کے لیے بھی کوشش میں مصروف رہتا ہے. امریکی معاشی پابندیوں اور مغربی ممالک کی استحصالی معاشی پالیسی سے بچنے کے لیے روس اور چین کی کوشش تھی کہ برکس کے پلیٹ فارم سے تنظیم کے رکن ممالک یورپی یونین کی طرز پر ایک الگ کرنسی کا اجرا کریں جسے برکس کے تمام رکن ممالک استعمال کریں. لیکن بھارتی سرکار نے امریکی دباؤ میں آ کر چند ماہ قبل روس اور چین کی مشترکہ کوشش کو بلاک کرتے ہوئے برکس کرنسی کا حصہ بننے سے انکار کر دیا، جس کے بعد برکس کے معاشی پلانز کو شدید دھچکا لگا اور تنظیم کا قیام بے وقت دکھائی دینے لگا. لیکن حالیہ رپورٹس کے مطابق چین اور روس برکس میں بھارت کے کردار کو محدود اور ختم کرنے کے بارے میں ورکنگ کر رہے ہیں. روس اور چین کی کوشش ہے کہ بھارت کو برکس سے نکال دیا جائے اور بھارت کی جگہ انڈونیشیا کو اہم کردار دیا جائے اور انڈیا کے آئے کو انڈونیشیا کے آئے سے تبدیل کر دیا جائے. نہ تنظیم کا نام بدلے گا اور نہ ہی تنظیم کا کردار. صرف بھارت اس کا حصہ نہیں ہوگا اور نہ ہی فاؤنڈر ممبر کہلانے کا حقدار ہوگا. ایک طرح سے روس اور چین تنظیم کی تشکیل نو کا پلان بنا رہے ہیں. برکس اور شنگھائی تعاون تنظیم دونوں میں بھارت مکمل طور پر ایکسپوز ہو چکا ہے اور آج دونوں تنظیموں میں بھارت کی حیثیت امریکی پراکسی سے زیادہ نہیں ہے. No doubt, India is completely isolated today. That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.